रहमान रहीम। कानून का नाम है अरबा हरकत वाला कानून या ज़रबना वाला कानून नंबर 2। फारसी इबारत इज्तिमाए अरबा असली हरकत मुतवालिया दर यक कलमा हुक्म व ममनू वास्त। 4 असली हरकत का लगातार जमा होना एक कलमा में और उसके हुक्म में मना है। ये तो है तर्जमा। खुलासा ये है कि 4 असली हरकत का लगातार जमा होना, दरमियान में किसी हर्फ का फासला ना हो, साकिन का, 4 हरकतें लगातार जमा हों, हकीकतन एक कलमा में या हुक्मन एक कलमा में। हुक्मन एक कलमे का मतलब यह है कि हकीकतन तो 2 कलमे हों, लेकिन शिद्दत इत्तिसाल की वजह से उसको एक कलिमा का नाम दिया गया हो। ठीक है, मुताब की मिसाल जब समझाऊंगा तो फिर इस हकीकत हुक्मन एक कलमे की बात को फिर मजीद वाज़े करूंगा। समझ आ गई बात? अभी इतना याद रख लेना कि हकीकतन या हुक्मन एक कलमा में 4 हरकत लगातार जमा हो जाए तो जायज नहीं है, एक हरकत को हज़फ करना वाजिब है। ठीक है जी। अब ये जो हुक्म है कि 4 हरकत लगातार जमा हो तो उनमें से एक को हज़फ करना वाजिब है। एक हरकत को, ये एक हरकत को हज़फ करने वाला वजूबी हुक्म तब जारी होगा जब ये 4 शर्तें पाई जाएंगी। 3 शर्तें, ये 3 शर्तें पाई जाएगी तो ये हुक्म जारी होगा कि हम एक हरकत को क्या करेंगे मौलाना? हज़फ करेंगे। क्या करेंगे? एक हरकत को हज़फ करेंगे। पहली शर्त 4 हरकतें हों, इससे ज़रबा खारिज हो गया। अब यहां पर एक हरकत को हज़फ करने वाला हुक्म जारी नहीं होगा क्योंकि हरकतें 3 है, जबकि हमारा कानून किसके बारे में? 4 हरकतों के बारे में है। उसके बाद दूसरी शर्त लगातार हों, चारों हरकतें लगातार हों। ठीक है जी। तो इससे ज़रब तुमा खारिज हो गया, ज़रब तुमा खारिज हो गया। क्यों? इसलिए कि यहां पर दरमियान में बा साकिन का फासला मौजूद है। 4 हरकतें लगातार नहीं है, दरमियान में हर्फ साकिन आ गया ना, तो लगातार तो ना हुई 4 हरकतें, अरे यहां पर एक हरकत हज़फ करने वाला हुक्म जारी नहीं होगा। तीसरी शर्त असली हो, चारों हरकतें। अगर कोई एक हरकत आर्जी है तो भी यह हुक्म जारी। बड़ी तवज्जो से सुनिए मौलवी साहब। ठीक है जी। अब यहां पर जैसे ज़ारा बता खारिज हो गया इससे, अब यहां पर ज़ारा बता पर यह कानून जारी नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि 4 हरकतें तो हैं लेकिन असली नहीं है। 4 हरकतें हैं, लगातार भी हैं, पर उनमें से एक हरकत असली नहीं है। कौन सी? ता की हरकत। ता की हरकत क्या है? आर्जी है। असल में ये ता क्या है? साकिन है। असल में ये ता क्या है मौलाना? साकिन है, जरा बत से बनाया ना। ठीक है, ता साकिन है। ता को फतह दिया जाना अलिफ के आर्जे की वजह से है कि अलिफ चाहता है मेरे माँ कबल पे फतह हो, ऐसे अलिफ पढ़ा नहीं जा सकता। समझे बात? तो ता की हरकत आर्जी है, लिहाजा यहां पर एक हरकत को हज़फ करने वाला यह हुक्म जारी नहीं होगा। 3 शर्तें हो गई। ठीक है, चौथी शर्त भी है इसकी। चौथी शर्त भी हकीकतन या हुक्मन एक कलमा में हो। चारों हरकतें हकीकतन या हुक्मन एक कलमा में हो। हकीकत को आप पहचानते हैं कि हकीकतन एक कलमा, समझिए बात। तो हुक्मन एक कलमे का मतलब यह है कि हकीकतन तो 2 कलमे हों लेकिन शिद्दत इत्तिसाल की वजह से एक कलमे का नाम दिया गया हो। यह है शर्त। हकीकतन या हुक्मन एक कलमा में हो। हुक्मन एक कलमा मतलब यह है कि हकीकतन 2 कलमे हों लेकिन शिद्दत इत्तिसाल की वजह से एक कलमे का नाम दिया गया हो। इससे ज़ारा बका और वावा जादा का खारिज हो गए। क्यों? इसलिए कि ये दोनों 2 कलमे हैं। ज़ारा बका भी 2 कलमे, वावा जादा का भी। ज़ारा बा अलग कलमा है, काफ ज़मीर खिताब अलग कलिमा है। वावा जादा का में ये वाव पहले वाली ये अलग कलमा है, वाजादा अलग कलमा है। वाजादा सीगा वाहिद मुज़क्कर गैर फ़िल माज़ी मालूम का वाजादा अलग है, पीछे वा आतफ़ा अलग है, अलग कलिमा है।
جبکہ ہم نے کہا کہ ایک ہی کلمہ ہو، حقیقتاً ہو یا حکمن ہو. ٹھیک ہے، اب یہ 4 شرطیں پی جائیں گی. پریشان تو نہیں ہو گئے بھائی؟ جب میں مطابق مثالیں بیان کروں گا تو مزید یہ بات آپ کے لیے آسان ہو جائے گی. حقیقتاً ایک کلمہ میں یا حکمن ایک کلمہ میں 4 لگاتار کیسے جمع ہو رہی ہیں، بات مزید آسان ہو جائے گی. ٹھیک ہے، لہذا اب یہ حکم جاری کرنے کے لیے کہ ان 4 حرکتوں میں سے ایک حرکت کو حذف کرنا واجب ہے، یہ حکم جاری کرنے کے لیے ان 4 شرطوں کا پایا جانا ضروری ہے. ٹھیک ہے جی، اب ہم مطابق کی مثال لیتے ہیں. مثال کے طور پر پہلے لے لیں آپ حقیقتاً ایک کلمہ کی مثال. حقیقتاً ایک کلمہ کی مثال، جیسے دہ راجا، اصل میں تھا داہا راجا. دہ راجا اصل میں کیا تھا مولانا؟ داہا راجا. دال پہ حرکت، ہا پہ، را پہ، جیم پہ، 4 حرکتیں لگاتار ہے نا مولانا. درمیان میں کسی حرف ساکن کا فاصلہ ہے؟ نہیں ہے. چاروں اصلی ہیں، کوئی ان میں سے عارضی بھی. حقیقتاً ایک کلمہ ہے. حقیقتاً کیا ہے؟ ایک کلمہ ہے. تو اب یہ 4 شرطیں پئی گئیں. ہم ایک حرکت کو حذف، ہا کی حرکت کو حذف کر دیں گے، یہ بن جائے گا دہ راجا. اب 4 رکعات لقن لگا کہ نہ لگا؟ لگ گیا جی. اچھا، حکمن ایک کلمہ کی مثال. حکمن ایک کلمہ کی مثال، جیسے ضربنا. ضرب جی مولانا، ضربنا اصل میں کیا تھا؟ ضربتنا اصل میں کیا تھا؟ اب اس پہ پہلے لگایا گیا 2 علامت تنیس والا قانون. ٹھیک ہے، 2 علامت تنیس جمع ہوئی، تا ساکنہ بھی علامت تنیس، نون مفتوحہ بھی علامت تنیس فعل میں. تو تائے وحدت کو حذف کر دیا، یہ بن گیا زارا بانا. زارا. اب اس قانون کی تمام شرائط پائی گئی. 4 رکھتے ہیں، لگاتار ہیں، اصلی ہیں، حکمن ایک کلمہ میں ہے. کیسے بھائی؟ حقیقت میں یہ 2 کلمے ہیں. زارابا الگ کلمہ ہے، نون مفتوحہ. لیکن میں نے پہلے تمہیں بتایا کہ حکمن ایک کلمہ مطلب یہ ہے کہ حقیقتاً تو 2 کلمے ہوں، لیکن شدت اتصال کی وجہ سے ایک کلمے کا نام. تو ادھر دیکھیں بھئی، نون کا اس زارابا کے ساتھ اتصال اتنا ہے کہ اس سارے کو ایک کلمے کا نام دے دیا گیا. شدت اتصال، نون مفتوحہ کا زارابا کے ساتھ شدید اتصال ہے، اس وجہ سے ایک کلمے کا حکم دیا گیا کہ یہ ایک کلمہ ہے گویا کے. لہذا حکمن ایک کلمہ ہوا. تو اب آپ اس با کو ساکن کر دیں گے، ایک حرکت حذف کر دیں گے، با کی حرکت حذف کر کے با کو ساکن، تو یہ بن جائے گا ضربنا. یہ قانون جاری ہوا 2 علامت تنیس والا قانون، اور پھر ہم نے یہ قانون جاری کیا 4 حرکات والا، یا کہیں گے ضربنا والا قانون نمبر 2. سمجھ آ گئی بات؟ اللہ تعالیٰ آپ کو علم نافع عطا فرمائے.